बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी बीवी हफ्ते में 7 दिन और रात घर न रहती और मैं पूछ भी नहीं सकता था कि वो कहाँ जाती है, क्योंकि वो मुझे बहुत पैसे देती थी। फिर एक रात बीवी ने पैसे कमाने के लिए मेरा इस्तेमाल किया। वजह जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि मैं अपने फ्लैट की बालकनी में खड़ा था। नीचे एक बड़ी सी काले रंग की चमकती हुई गाड़ी आकर रुकी थी। मैं यूं ही बेइरादा उस गाड़ी की तरफ देखने लगा। बड़ी बड़ी गाड़ियां मेरा ख्वाब थीं, लेकिन उस वक्त मेरी हैरत की इंतहा न रही जब एक जवान और खूबसूरत लड़के ने उतरकर गाड़ी की दूसरी साइड का दरवाज़ा खोला और मेरी बीवी शान से उस गाड़ी से नीचे उतरी। ये कौन लड़का था जो मेरी बीवी को छोड़ने के लिए आया था, और मेरी बीवी उसके साथ इतनी बड़ी गाड़ी में रात की इस वक्त कहाँ से आ रही थी? ये कैसी नौकरी थी जिसमें वापसी का कोई वक्त ही नहीं था? ये सारे सवाल मेरे दिलो दिमाग में हलचल मचाने लगे। अगले 5 मिनट के अंदर मेरी बीवी मेरे सामने फ्लैट में खड़ी थी और मैं सवालिया नज़रों से उसे देख रहा था। मुझे नज़रअंदाज करते हुए मेरी बीवी रबीका ने शान बेनियाज़ी से अपना पर्स बेड पर फेंका और सैंडल उतारकर कमरे के एक कोने की तरफ उछाल दी। रबीका के ये अंदाज मुझे बिल्कुल नहीं भाते थे, लेकिन मैं ये सब बर्दाश्त करने के लिए मजबूर था। मैंने रबीका से सवाल किया कि तुम किसके साथ आई हो? वो लड़का कौन था, और इतनी रात गए तुम एक गैर लड़के के साथ गाड़ी में कैसे आ सकती हो? मेरे अंदर एक अजीब सी जलन थी। रबीका ने एक नज़र मेरी तरफ डाली और मुस्कुराकर कहने लगी, वाह क्या बात है असद, तुम तो अब मुझ पर नज़र रखने लगे हो। क्या तुम नहीं जानते हो कि मैं नौकरी करती हूँ? नौकरी पर गई थी और वहीं से वापस आई हूँ। जब तुम सब देख ही चुके हो तो फिर सवाल क्यों कर रहे हो? मुझे ये गाड़ी कॉल सेंटर ने पिक एंड ड्रॉप के लिए दी है। मैं बहुत मेहनत से काम करती हूँ और इसलिए मेरी तरक्की हुई है, और अब मुझे लेने और छोड़ने के लिए कॉल सेंटर की तरफ से गाड़ी ही आया करेगी। इतनी ज़्यादा तनख्वाह भी मुझे मेरे काम की ही मिलती है। रबीका का चुपता हुआ अंदाज मुझे सुलझा गया था। उसका लहजा मुझे बहुत कुछ जता गया था, लेकिन मैं उसके सामने मज़ीद आवाज़ नहीं उठा सकता था। जब इंसान हड हराम हो और दूसरे की कमाई खाता हो तो उसे झुकना ही पड़ता है, और मेरे साथ भी ऐसा ही हो रहा था। मैं 8 महीने से अपनी बीवी की कमाई खा रहा था, इसलिए उसके सामने सवाल करने की हिम्मत अब मुझ में नहीं रही थी। वो सिर्फ मेरी ज़रूरियात और ख्वाहिशात ही नहीं, बल्कि मेरी अयाशियाँ भी पूरी कर रही थी, और इसलिए मैं उसके आगे खामोश हो गया। वैसे भी वो ये नौकरी मेरी वजह से ही कर रही थी। अगर मैं कोई काम काज कर रहा होता तो शायद उसे घर से बाहर कदम रखने की ज़रूरत ना पड़ती। वो तो मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी और इसीलिए इतनी ज़्यादा मेहनत कर रही थी। वक्त के साथ साथ वो थोड़ी तल्ख हो गई थी, लेकिन मैं जानता था कि बाहर की दुनिया में पैसा कमाना आसान नहीं है, इसीलिए उस तल्खी को सह जाया करता था। और फिर एक दिन ऐसा राज खुलकर मेरे सामने आया कि मेरे होश उड़ गए। मेरी बीवी की कमाई कॉल सेंटर से नहीं आ रही थी, बल्कि उसकी कमाई का जरिया कुछ और ही था। और ये बात मुझे उस वक्त खुली जब उसने अपनी कमाई के लिए एक रात मुझे इस्तेमाल करना चाहा। और ये जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि मेरी बीवी इतने ज़्यादा पैसे किस तरह कमा रही थी और कैसे मुझे इस्तेमाल करके उसने लाखों रुपए बना लिए थे। मेरा नाम असद है। मेरी और रबीका की शादी को 1 साल हो गया था। उस 1 साल में मेरी बहुत सी उम्मीदें टूटी थीं। जो कुछ सोचकर मैंने रबीका से शादी की थी वैसा कुछ नहीं हुआ था, और मेरे सारे अरमान पानी में बह गए थे। मेरा और रबीका का ताल्लुक एक ही इलाके से था, और अक्सर मेरा किसी न किसी काम से उसके घर जाना होता था, जहाँ मेरा उससे आमना सामना हो जाता। मैं एक मामूली से घराने का लड़का था और रबीका ख़ानदानी पैसे वाली। उसके घराने में लड़कियों को चादर और 4 दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता था, और लड़कियों का आज़ाद घूमना भी नापसंद किया जाता था। इसलिए रबीका को अपने ख़ानदान से नफ़रत थी। रबीका अपनी ख़ानदानी रिवायात की वजह से ज़्यादा तालीम भी हासिल नहीं कर सकी थी। उसे बस अपने ख़ानदान और घर से आज़ादी चाहिए थी, और जब मैंने उसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया तो वो फ़ौरन ही राज़ी हो गई। जबकि उनके ख़ानदान में
خاندان سے باہر شادی کا رواج نہیں تھا۔ مجھے ربیکا سے محبت تو تھی ہی، لیکن اس شادی کی اصل وجہ کچھ اور تھی۔ جب میں نے ربیکا سے شادی کی بات کی تو اس نے بتایا کہ ہمیں شادی کرنے کے لیے یہاں سے کہیں دور بھاگنا ہوگا، اور پھر شادی کے کچھ عرصے بعد جب ہم لوٹیں گے تو اس کے گھر والے راضی ہو جائیں گے۔ یہ سن کر میں خوش ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے ربیکا سے یہ شادی پیسوں کی خاطر بھی کی تھی۔ میں نوکری نہیں کرنا چاہتا تھا، اور میری صبح اٹھ کر کام پر جانے کے نام پر جان نکلتی تھی۔ میں نے سوچا کہ چلو دیر بدیر ربیکا کے باپ کی دولت مجھے مل ہی جائے گی، اور یہی سوچ کر میں نے بھاگ کر شادی کی حامی بھی بھر لی۔ مجھے یقین تھا کہ یہ شادی میری قسمت بدل دے گی، لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا جیسا ہم سوچتے ہیں۔ کبھی کبھی قسمت الٹے کھیل بھی کھیل جاتی ہے۔ ایک رات ربیکا خاموشی سے کچھ سامان باندھ کر میرے ساتھ گھر سے بھاگ آئی۔ اس کے سامان میں کافی سارے پیسے اور زیورات تھے، جس سے ہم بآسانی کچھ وقت گزار سکتے تھے۔ مجھے لگا تھا کہ وہ اپنے باپ کی اکلوتی بیٹی ہے، اس لیے جب شادی کو کچھ وقت گزرے گا تو اس کا باپ خود ہی مان جائے گا، تب تک ہم ان پیسوں اور زیورات سے گزارا کر لیں گے۔ لیکن یہ میری خوش فہمی ثابت ہوئی۔ اس کے باپ نے شادی کے 1 سال بعد بھی ہمیں نہیں اپنایا تھا، اور میں جہاں تھا وہیں خالی ہاتھ کھڑا رہ گیا تھا۔ ربیکا جو کچھ سمیٹ کر لائی تھی وہ ختم ہو چکا تھا، اور اس کے بعد مجبوراً مجھے نوکری کرنی پڑی تھی۔ لیکن میں 4 دن نوکری کرتا اور پھر گھر بیٹھ جاتا۔ ربیکا بھی حد سے زیادہ پریشان ہو چکی تھی۔ اسے ہرگز بھی اندازہ نہیں تھا کہ میری فطرت کیسی ہے۔ وہ جوان تھی، خوبصورت تھی، اس لیے اسے چھوڑنے کے بجائے میں نے ہی اس کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ لیکن مجھ سے نوکری تو ہو نہیں سکتی تھی، اسی لیے ربیکا نے میری محبت میں پہلی دفعہ گھر سے باہر قدم رکھ دیا۔ ویسے بھی وہ آزادی چاہتی تھی، اور مجھ سے شادی کر کے اسے آزادی حاصل ہو چکی تھی۔ میرے ایک دوست نے ہی اسے کال سینٹر میں نوکری دلوا دی تھی۔ اس نوکری کے کچھ عرصے کے بعد اس میں کافی تبدیلیاں آ گئی تھیں۔ شروع میں وہ نوکری پر جانے کے نام پر بہت زیادہ پریشان ہوتی تھی۔ اس کی اکثر طبیعت خراب ہو جاتی اور وہ چھٹی کرنے کا سوچنے لگتی، لیکن میرے سمجھانے پر پھر وہ نوکری پر چلی جاتی۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں وہ اپنی نوکری نہ چھوڑ دے۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرا وہ اتنی زیادہ نوکری کی عادی ہو گئی کہ کوئی چھٹی نہیں کرنے لگی۔ اس کے اندر خود اعتمادی نظر آنے لگی تھی۔ پہلے وہ میری ہر بات پر راضی ہو جایا کرتی تھی، لیکن جب سے اس نے کمانا شروع کیا تھا وہ مجھ سے اپنی بات منوانے لگی تھی۔ گھر کے سارے کام کاج بھی میرے کندھوں پر آ گئے تھے۔ وہ صاف لفظوں میں کہتی کہ تم سارا دن گھر میں کرتے ہی کیا ہو، کم از کم گھر ہی سنبھال لیا کرو۔ میری سمجھ نہیں آتا تھا کہ میں کیا کروں۔ نوکری سے بچ کر بھاگا تو گھر کے کاموں میں الجھ کر رہ گیا۔ میرے لیے دوسروں کی نوکری کرنا بہت ہی مشکل کام تھا، اور اس لیے میں نے گھر کے کام کاج شروع کر دیے۔ لیکن بات صرف گھر کی ذمہ داری کی نہیں تھی، بلکہ کچھ اور بھی تھا جو مجھے دن رات کھٹک رہا تھا۔ میری بیوی زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی، تو پھر کال سینٹر میں ایسی کون سی نوکری تھی جس میں اسے اتنا پیسہ مل رہا تھا؟ میری بیوی کا لاکھوں روپے کمانا، سارا ہفتہ گھر سے باہر رہنا، اور اس کے بدلتے ہوئے انداز مجھے ایک الگ ہی کہانی سنا رہے تھے۔ لیکن میں مجبور تھا، اس لیے خاموش تھا، کیونکہ میں اپنی بیوی کے پیسوں پر پل رہا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر میں اس سے زیادہ سوال جواب کروں گا تو کہیں وہ نوکری چھوڑ کر گھر نہ بیٹھ جائے۔ اگر وہ نوکری چھوڑ دیتی تو کیا ہوتا؟ ہم دونوں میں سے کسی نہ کسی کو تو گھر کا خرچہ اٹھانا ہی تھا۔ میری کام چوری اور نکمے پن کی وجہ سے ہی میری بیوی ربیکا نے نوکری شروع کی تھی۔ اس کے نوکری کرنے پر مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی تھی کہ چلو اب وہ کمائی کی بھی اور گھر بھی سنبھالے گی، اور میں خوب عیاشی کروں گا۔ لیکن جیسے جیسے اس کی نوکری کو وقت ہوتا گیا، اس کی توجہ گھر کی جانب سے پوری طرح ہٹ گئی۔ اکثر تو وہ رات کو اتنی لیٹ آتی کہ اس کے داخل ہوتے ہی میری آنکھیں نیند سے بند ہو جاتی، اور صبح اتنی جلدی نکل جاتی کہ میرے اٹھنے سے پہلے ہی وہ جا چکی ہوتی۔ ہم دونوں کے درمیان بہت زیادہ دوریاں آ چکی تھیں۔ وہ نوکری میں بہت زیادہ مصروف ہو گئی تھی، لیکن میرے خاموش رہنے کے پیچھے جو وجہ تھی وہ ربیکا کی تنخواہ تھی۔ وہ بہت زیادہ پیسے کما رہی تھی اور اپنی تنخواہ کا بڑا حصہ
خاموشی سے میرے ہاتھ پر رکھ دیا کرتی تھی، نہ کبھی پلٹ کر مجھ سے حساب مانگتی تھی اور نہ ہی مجھے میری کام چوری اور بے غیرتی کا تانا دیتی۔ مجھے صرف گھر بار دیکھنا پڑتا اور مجھے یہ باہر کی نوکری سے زیادہ آسان لگتا تھا۔ لیکن پھر ایک وقت ایسا آیا کہ وہ سارے ہفتے بھی نوکری پر جانے لگی۔ اس کی ہفتے میں ایک بھی چھٹی نہ ہوتی۔ سردی، گرمی، دکھ، بیماری، اس نے کبھی چھٹی نہیں کی۔ میں نے کبھی اسے چھٹی کرنے کا کہا بھی تو وہ صاف انکار کر دیتی۔ اور پھر اکثر وہ راتوں کو بھی نوکری پر جانے لگی۔ میرے پوچھنے پر کہتی کہ وہ کال سینٹر میں نوکری کرتی ہے اور اس کی نوکری ایسی ہے کہ وہ جتنے گھنٹے کام کرے گی اتنا ہی تنخواہ ملے گی۔ گھر کا خرچہ بہت زیادہ ہے، اس لیے اسے ڈبل محنت کرنی پڑ رہی ہے۔ یہ بات ایسی تھی کہ جسے سننے کے بعد میں نے کبھی اسے روکنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ گھر کا خرچہ بھی اسی کے ہاتھ میں تھا اور پیسے کما کر لانا بھی اسی کے کندھوں پر۔ میں تو اس کے دیے گئے پیسوں سے صرف اپنی خواہشات پوری کر رہا تھا، باقی گھر اور میری ساری ضروریات پر وہی پیسہ خرچ کرتی تھی۔ ربیکہ ہفتے میں بہت کم وقت کے لیے گھر آنے لگی تھی اور اس وقت بھی وہ یا تو موبائل فون میں مصروف رہتی یا پھر چادر تان کر سو جاتی، لیکن سونے سے پہلے مجھے ہزاروں روپے پکڑانا نہ بھولتی۔ ان نوٹوں کی چمک نے میری آنکھوں پر ایسی پٹی باندھی تھی کہ مجھے سامنے کا سچ دکھنا بند ہو گیا تھا۔ ربیکہ جب بھی گھر آتی اس کے پاس ایک ہی موبائل فون ہوتا، گلے میں قیمتی زیورات اور ہاتھوں میں سونے کی انگوٹھیاں۔ اسے چھوڑنے کے لیے کوئی نئے ماڈل کی گاڑی آتی، اس کی یہ چمک دھمک اور شان و شوکت زندگی ایک کال سینٹر کی نوکری سے کیسے ہو سکتی تھی؟ یہ بات سمجھ کر بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا میں۔ میری بیوی ایسا کیا کر رہی تھی جو اس کی زندگی پوری طرح بدل گئی تھی؟ ربیکہ پورے 5 دن بعد تھوڑی دیر کے لیے آئی تو میری طبیعت کافی خراب تھی۔ میں نے اسے کہا کہ آج وہ مجھے چھوڑ کر واپس نہ جائے، مجھے پیسوں کی نہیں بلکہ تھوڑی دیر اس کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ وہ میری طرف دیکھ کے مسکرائی، کہنے لگی کہ اس کے لیے چھٹی کرنا ممکن نہیں ہے۔ پہلی دفعہ میرا ربیکہ سے جھگڑا کرنے کو دل چاہ رہا تھا۔ میں نے ربیکہ سے کہا کہ میں نے اس سے محبت کی شادی کی ہے اور میں اس کا ساتھ چاہتا ہوں۔ میری بات سن کر وہ زور سے ہنسی، کہنے لگی کہ وہ اچھی طرح جانتی ہے کہ میں نے اس سے شادی کیوں کی ہے۔ ربیکہ کی بات پر میرا بخار سے تپتا ہوا وجود مزید تپنے لگا تھا۔ وہ میرے ہی منہ پر مجھے نیچا دکھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے بھی تنگ آ کر کہا کہ تم نے کون سا مجھ سے محبت میں شادی کی ہے؟ تم بھی تو آزادی چاہتی تھی اور وہ آزادی تمہیں مل گئی ہے۔ پورا ہفتہ گھر سے باہر رہتی ہو، کوئی تمہیں پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس نے عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگی وہ آزادی چاہتی تھی لیکن ایسی آزادی نہیں چاہتی تھی۔ اسے بس اپنے گھر کی سختیوں اور رسم و رواج سے مسئلہ تھا، مگر اب اسے افسوس ہوتا ہے کہ وہ کیوں اپنا گھر چھوڑ کر میرے ساتھ بھاگی۔ میری وجہ سے اسے اتنی زیادہ مشکل اٹھانی پڑ رہی ہے، ایسا اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ پہلی دفعہ ربیکہ کی باتوں سے مجھے احساس ہوا تھا کہ وہ واقعی میری وجہ سے بہت مجبوری میں نوکری کر رہی تھی اور میں تھا کہ اسے غلط سمجھ رہا تھا۔ میں نے ربیکہ کا ہاتھ تھام لیا اور اس سے معافی مانگ لی۔ یہ سچ تھا کہ پچھلے 1 سال سے وہی مجھے پال رہی تھی۔ میری خراب طبیعت کے باوجود بھی وہ زیادہ دیر میرے پاس نہیں ٹھہری۔ اس کا فون مستقل بج رہا تھا، نہ جانے کس کا فون آ رہا تھا۔ وہ بار بار جلدی واپس پہنچنے کا کہہ رہی تھی اور پھر کچھ دیر بعد ہی کہنے لگی کہ ڈرائیور اسے لینے کے لیے آ گیا ہے اور اسے واپس جانا ہوگا۔ اس نے اپنے پرس سے ڈھیر سارے پیسے نکال کر میرے ہاتھ میں رکھ دیے اور میرے منہ کو تالا لگ گیا۔ میں نے اپنا دل موبائل فون، انٹرنیٹ اور ٹی وی پر لگا لیا تھا۔ میں سارا دن گھر بیٹھ کر انٹرنیٹ یوز کرتا، اپنی من پسند چیزیں آرڈر کرتا۔ وقت کے ساتھ میں نے صفائی کے لیے ایک ملازمہ بھی رکھ لی۔ مجھے اب ربیکہ کے بغیر رہنے کی عادت ہو گئی تھی۔ ہم دونوں بس ایک دوسرے کی ضرورتیں پوری کر رہے تھے۔ ایسے ہی 2 مہینے اور گزر گئے اور پھر ایک دن اچانک ہی ربیکہ گھر چلی آئی اور کہنے لگی کہ میری دوست کا دل ٹوٹا ہوا ہے، اس کا بوائے فرینڈ اسے چھوڑ کر چلا گیا ہے، کیا تم میری خاطر اسے کچھ دیر فون پر بات کر سکتے ہو؟ اسے یہ نہ بتانا کہ تم میرے شوہر ہو سکتا ہے کہ اس کا کچھ دل بہل جائے، بس تسلی کے کچھ بول دینا۔ ربیکہ کی بات مجھے کچھ عجیب لگی۔ اس کی دوست کا دل بہلانے کے لیے اسے میں ہی ملا تھا۔
कोई औरत कैसे अपने शौहर की बात किसी गैर लड़की से करवा सकती थी। मैंने रबीका से कहा कि वो खुद ही तसल्ली क्यों नहीं देती। रबीका मुस्कुराकर कहने लगी कि हम औरतों की फितरत भी बड़ी अजीब होती है। एक मर्द से धोखा खाने के बाद तसल्ली भी हमें दूसरे मर्द से ही चाहिए होती है। मेरी तसल्ली वो काम नहीं करेगी जो तुम्हारा एक जुमला कर देगा। बहुत अरसे के बाद रबीका ने मुझसे इस तरह मोहब्बत से बात की थी, इसलिए मैंने उसे इनकार न किया। उसकी दोस्त का नाम अफशा था और वाकई वो बहुत उदास लग रही थी। मैंने बगैर अपनी पहचान बताए काफ़ी देर उससे बातें की। रबीका के कहने पर मैं उससे मोहब्बत भरी बातें कर रहा था और वो मुझे खुद ही अपने बारे में सब कुछ बता रही थी। काफ़ी देर बाद जब मैंने फ़ोन बंद किया तो वो कहने लगी कि वो दोबारा भी मुझसे बात करना चाहती है। फ़ोन बंद करके मैंने रबीका को सारी बात बता दी। रबीका कहने लगी कि अगर वो दोबारा फ़ोन करे तो मैं उससे इसी तरह बात कर लूँ। मैं वाकई हैरान था कि मेरी बीवी कैसे मुझसे ये काम करवा सकती है। मैं उसके दोस्त के साथ दिल लगी कर रहा था और उसे इस बात को एतराज़ ही नहीं है। रबीका के कहने पर आकर मैंने कुछ दिन उन लड़की से बात की और फिर एक दिन उस लड़की ने कहा कि वो मुझसे मिलना चाहती है। मैंने जैसे ही ये बात रबीका को बताई तो वो कहने लगी ठीक है, तुम उसे रात के वक्त मिलने बुला लो। एड्रेस भी मुझे रबीका ने ही बताया और मैंने उसी एड्रेस पर उस लड़की को मिलने के लिए बुला लिया। रबीका ने गाड़ी भेजकर मुझे भी वहीं बुलवा लिया और कहने लगी मैं भी वहीं मौजूद होंगी। और ये सुनकर मुझे तसल्ली हो गई कि मेरी बीवी मेरे साथ होगी। मैं वहाँ पहुँच गया। वो एक बड़ी सी बिल्डिंग थी जिसमें कमरे ही कमरे बने हुए थे। रबीका ने मुझे कमरे में बिठाया और कहने लगी कि कुछ देर बाद वो लड़की खुद ही तुम्हारे पास आ जाएगी। तुम्हें ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा, बस थोड़ा वक्त उसके साथ गुजारना और कोशिश करना कि तुम उसे बेलिबास करवा सको। रबीका की बात सुनकर मेरे होश उड़ गए। मैंने गुस्से में उसे कहा कि वो ये क्या कह रही है। मैं उसके कहने में आकर उसकी दोस्त को तसल्ली ज़रूर दे रहा था, लेकिन मैं बेगैरत नहीं हूँ जो किसी औरत की ज़हनी हालत का फ़ायदा उठाऊँ। मेरी बात सुनकर रबीका ज़ोर से हंसी, कहने लगी कि ये भी तुमने बहुत ही खूब कही असद। इतने महीनों से यही कमाई खा रहे हो और आज तुम्हें अपनी गैरत याद आ रही है। उस वक्त तुम्हारी गैरत कहाँ थी जब तुम्हारी बीवी पूरा हफ्ता नौकरी के लिए घर से बाहर रहती थी? क्या तुमने कभी ये जानने की कोशिश भी की तुम्हारी बीवी इतना पैसा कैसे कमा रही है? तुमने तो मेरे बाप की जायदाद के ज़रिए अपना मुस्तकबिल बनाना चाहा था और जब तुम्हें मेरे बाप की जायदाद नहीं मिली तो तुमने मुझे नौकरी पर मजबूर कर दिया। क्या तुम्हें याद नहीं कि मैं नौकरी के शुरू के दिनों में कितनी परेशान थी? मैंने कई दफ़ा नौकरी छोड़ने के बारे में सोचा, लेकिन तुम हमेशा मजबूर करते थे कि मैं दोबारा नौकरी पर जाऊं। घर से निकलने के बाद मुझे तरह तरह के मर्दों का सामना करना पड़ता था। बहुत सौ की नज़रें मुझ पर जमी होती तो कई मेरी जवानी पर राल टपकाते। मैं हालात से बहुत ज़्यादा परेशान थी और फिर मेरी दोस्ती कॉल सेंटर में काम करने वाले ही एक लड़के से हो गई जिसने हमदर्दी के बहाने मुझसे मेरी इज्जत छीन ली। उसके बाद उसने मेरे बेलिबास तस्वीरों और वीडियो के ज़रिए मुझे ब्लैकमेल किया और मुझे अपने साथ इस काम में शरीक कर लिया। मजबूरन मुझे उस गैंग का हिस्सा बनना पड़ा और अब हम भोली भाली और अमीर मासूम लड़कियों को अपनी ही तनख्वाहशुदा लड़कों के ज़रिए यहाँ बुलाते हैं। हमारे लड़के हमदर्दी और मोहब्बत के नाम पर उनसे उनकी इज्जत उतरवा लेते हैं और फिर उन्हें ब्लैकमेल करके उनसे पैसे, ज़ेवरात और बहुत सी चीज़ें हासिल कर लेते हैं। ये बिल्डिंग हमारा हेडक्वार्टर है और यहाँ हर जगह कैमरे नस्ब हैं। इन कैमरों में एक एक हरकत रिकॉर्ड होती है। मैं कॉल सेंटर की नौकरी के बाद यहाँ नौकरी करती हूँ। तमाम वीडियोस हासिल करके उन्हें एडिट करती हूँ और फिर हम मिलकर ब्लैकमेलिंग का सिलसिला शुरू करते हैं। कॉल सेंटर की नौकरी तो महज लोगों की मालूमात हासिल करने के लिए ही नौकरी है। रबीका की बात सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। वो कह रही थी कि आज जिस लड़की को यहाँ आना है, दरअसल वो एक बहुत बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है और उसके बाप की वजह से उसका आशिक उसे छोड़ गया है। पहले रबीका ने उससे दोस्ती की और फिर जानबूझकर मुझसे बात करवाई, क्योंकि वो लड़की रबीका का बहुत बड़ा शिकार थी और वह किसी और लड़के के ज़रिए उसे गंवाना नहीं चाहती थी। रबीका को मैंने अपनी खूबसूरत बातों में जिस तरह उलझाया था, उसे यकीन था कि मैं उस लड़की को भी ज़रूर अपना दीवाना बना लूँगा। मेरी बीवी मेरी खूबसूरती और मेरी बातों का भरपूर फ़ायदा उठाना चाहती थी। वो मुझे अपना सारा सच बता चुकी थी, जिसे सुनकर मेरे होश उड़ गए थे।
मेरी काम चोरी और नकम्मे पन ने मेरी बीवी को किस नहज पर पहुंचा दिया था। मैंने रबीका से कहा कि ये सब गलत है। मैं काम चोर ज़रूर हूँ, लेकिन मैंने कभी कोई गलत काम नहीं किया। मैं ऐसे किसी लड़की को बेआबरू नहीं कर सकता। रबीका ने मुझे हज़ारों रुपए की ऑफ़र की, लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं इस काम के ज़रिए पैसे नहीं कमा सकता था। मैंने रबीका का हाथ पकड़ा, उसे कहा कि वो मेरे साथ वापस चले, हम ऐसी ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे। वो कहने लगी कि वापस नहीं आ सकती क्योंकि वो ये काम अब मजबूरी में करती है। उसकी बहुत सारी वीडियोस इस गैंग के बाकी लोगों के पास मौजूद हैं। मैंने रबीका से कहा कि अगर वो हिम्मत करे तो हम सब कुछ ठीक कर सकते हैं। मैं रबीका का हाथ पकड़कर वहाँ से बाहर निकल आया। वो लड़की अभी तक वहाँ नहीं पहुँची थी। मैंने उसे फ़ोन करके वहाँ आने के लिए मना कर दिया और उसे अपने फ्लैट पर बुलवा लिया। वो लड़की एक बहुत बड़े सियासतदान की बेटी थी और उसकी नाजेबा वीडियोस हासिल करके बहुत ज़्यादा पैसे कमाए जा सकते थे, लेकिन मुझे उससे पैसे नहीं कमाने थे बल्कि उसकी मदद चाहिए थी। मैंने उस लड़की को एक एक बात सच बता दी और उससे मदद मांगी कि वो इस ग्रुप को पकड़वाने में मदद करे। ये काम बहुत ही खुफिया तरीके से होना था, क्योंकि अगर उन लोगों को ज़रा भी भिनक पड़ जाती तो बहुत सी लड़कियों की इज्जत हमेशा के लिए तबाह हो सकती थी। अफजा ने मेरा शुक्रिया अदा किया कि मैंने उसे तबाह होने से बचा लिया। उसने हमारी भरपूर मदद की और मेरी बीवी रबीका को इस्तेमाल करते हुए उस गैंग के एक एक मेंबर को पकड़ लिया था और वो तमाम वीडियोस और तस्वीर हासिल कर ली गई जिनसे वो लोग पैसे कमा रहे थे। मैं और रबीका वापस अपने इलाके चले आए थे। मैंने अपने ही इलाके में एक छोटी सी नौकरी शुरू कर दी और रबीका को चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ दे दिया था। वही तहफ़्फ़ुज़ जो पहले उसकी नज़र में एक कैद थी। आज के इस दौर में जहाँ हर कोई अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ है, वहाँ कुछ कम उम्र और जवान लड़कियाँ ऐसे गिरोहों का शिकार हो रही हैं जो उन्हें मोहब्बत और हमदर्दी के नाम पर बेआबरू करवाते हैं और बेलिबास करते हुए सारी ज़िंदगी उन्हें ब्लैकमेल करते हैं। अपने इर्द गिर्द नज़र रखिए और अपनी ही घर की बेटियों और बहनों को तन्हाई और बेराहवी का शिकार न होने दें। क्या आप लोगों को नहीं लगता कि ये सब माँ बाप की बेतवज्जोही और लापरवाही की वजह से हो रहा है? हमें अपने बच्चों पर ज़्यादा तवज्जो भी देनी चाहिए और तरबियत भी। कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पैमान।